बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराज़ी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। आज बड़ी ख़बर आई है और वो बड़ी ख़बर ये है कि सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर या फ़ौजी अदालतों के अंदर जो ट्रायल है वो कलअदम करार दे दिया गया है। ये बिल्कुल एक लैंडमार्क डिसीजन के तौर पर इस वक्त लिया जा रहा है। पाकिस्तान के जितने कानूनी हलके हैं, सिविल सोसाइटी है और आइन की बालादस्ती पे, कानून की बालादस्ती पे यकीन रखने वाले लोग हैं, वो इसको बहुत ही एक मौसर और बेहतर फ़ैसला करार दे रहे हैं। अलबत्ता ज़ाहिर है कि आइनी तौर पर ही जो अदालतें थी ये बनाई गई थी और इसके अंदर मुख्तलिफ दहशत गर्दों के भी ट्रायल होते रहे हैं और एक 21वीं तरमीम के बाद ये इख्तियारात जो थे वो दिए गए थे। और हाल ही में फ़ौजी अदालतों के अंदर सिविलियन ट्रायल्स के हवाले से कुछ लेजिस्लेशन भी हुई थी जिसके ऊपर बहुत तनकीद भी की जा रही थी और PDM हुकूमत और साथ में जो इत्तेहादी थे उनके ऊपर भी ये तनकीद की जा रही थी कि इख्तियारात जो हैं वो ज़्यादा दिए जा रहे हैं। इस पूरे आज के जो फैसले को, जिसे कि जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने जिसकी जो सरबराही की और 5 रुकनी बेंच था जिसमें कि जस्टिस मुनीब अख्तर साहब थे, या अफरीदी साहब थे, मुज़ाहिर नकवी साहब थे और आयशा मलिक साहिबा, सब ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर एक ही फ़ैसला दिया और इसको कलअदम करार दिया है। अभी तक या अफरीदी साहब ने जो 4D है उसके हवाले से अपना जो नुक्ता है उसको वाज़े नहीं किया या उसके ऊपर फ़ैसला नहीं दिया। उसका भी इंतज़ार है। थोड़ी देर पहले एक मुख्तसर तहरीरी फ़ैसला ज़रूर आया है, लेकिन जो तफसीली फ़ैसला आएगा उसके अंदर बहुत सारी अहम उसके अंदर नुकात आ सकते हैं। ये भी आपको बता दें कि अदालत ने करार दिया है कि अगर किसी शहरी का फ़ौजी अदालत में ट्रायल अभी शुरू हो चुका है तो वो भी कलअदम करार दिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने फ़ैसला सुनाया। 9 दरख्वास्तें थी, बयानाते हल्फी ना होने की वजह से कुछ दरख्वास्तें 9 जो थी वापस भी की गई थी। अलबत्ता इसमें जो मेन पटिशनर थे वो जवाद ख्वाजा साहब, एतजाज़ एहसन साहब, दोनों एक बड़ा नाम है और तकरीबन 5 के करीब और भी दीगर लोग थे जो कि इसमें पटिशनर्स थे और इस्तदा ये की गई थी कि इसको गैर कानूनी करार दिया जाए क्योंकि सिविलियंस के ट्रायल जो हैं उनको फ़ौजी अदालतों के अंदर जो है वो शुरू किया जा सकता है। और आपने देखा कि जो पिछला वीकेंड था उसके ऊपर ये इत्तलात भी आई और हुकूमत ने कन्फर्म भी किया कि फ़ौजी अदालतों का आगाज़ किया जा चुका है। ये एक बड़ा फ़ैसला किया जा रहा है, इसको तसव्वुर किया जा रहा है। इसके असरात क्या होंगे, क्या इसका फ़ायदा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ख़ास करके चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी हो सकता है, इस मामले के ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ इसके ऊपर भी बात करेंगे कि आज इंतखाबात के हवाले से अहम जो थी समाअत उसका आगाज़ हुआ है और उसमें भी बहुत सारी बातें आई हैं। आबिद ज़ुबैरी साहब की ये पिटिशन है जो कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इस वक्त मौजूदा सदर हैं और उन्होंने उनसे सवालात भी हुए। चीफ जस्टिस साहब ने दरख्वास्त गुजार जो थे उनको वाज़े तौर पर कहा कि वो बताएं कि मुल्क में इंतखाबात चाहते हैं या नहीं चाहते। अगर आप कहेंगे कि 90 दिन में नहीं हुए, मुश्तरका मुफादात का कौंसिल गलत था, का फ़ैसला गलत था, मरदमशुमारी गलत थी, सदर का इख्तियार था या इलेक्शन कमीशन का, तो फिर हमें इन आइनी नुकात के लिए 5 रुकनी बेंच जो है वो बनाना पड़ेगा। एक आम सी दरख्वास्त के ऊपर महीनों लग जाते हैं, ये चीफ जस्टिस साहब ने कहा, और ये तो फिर आइनी सवालात है। तो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब का कहना था कि अगर इंतखाबात के नकात के लिए मरदमशुमारी एक आइनी ज़रूरत है तो इंतखाबात का इल्तवास समझ में आता है। अगर तारीख़ देना सदर मुमलिकत का इख्तियार है तो ताख़ीर का ज़िम्मेदार फिर कौन है? आइन के काम में या आइनी काम में ताख़ीर के नतायज होंगे। ताहम अदालत ने वफाकी हुकूमत को और इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी किए। 2 नवंबर तक के लिए ये समाअत जो है वो मुलतवी की गई है। इसी तरह से आज जो अहम मामला रहा वो साइफ़र का भी रहा। उससे पहले बिलावल भुट्टो साहब जो थे उन्होंने भी खिताब किया सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से और तकरीबन 50 साल मुकम्मल हो गए, बल्कि हो गए आईने पाकिस्तान को। इस हवाले से उन्होंने बहुत अहम बातें भी की हैं और ये भी कहा है कि इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तारीख का ऐलान करे। इलेक्शन में ताख़ीर इंतखाबात ना कराने के बराबर है। लेवल प्लेइंग फील्ड तमाम जमातों को दी जाए और जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का रेफरेंस सुनने का भी उन्होंने मुतालबा किया। ये भी उन्होंने कहा कि हम सुन रहे थे कि न्यूट्रल हो गए हैं और अब जो है उसके ऊपर फिर हमने कुछ सीखा भी है। उन्होंने कहा मैंने भी सीखा है और बहुत सीखा है। दूसरी तरफ साइफ़र केस जो है उसके ऊपर आज इमरान खान साहब के ऊपर और शाह महमूद कुरैशी साहब दोनों के ऊपर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है और ये काफ़ी अहम मामला है। इसमें जो आज कार्रवाई हुई उसमें बताया जाता है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ जब आए तो उन्होंने कहा कि जज साहब से मुकालमा किया और कहा कि सुना है नेल्सन मंडेला जो है वो पाकिस्तान आ गए। उनका इशारा नवाज शरीफ साहब की तरफ था और उन्होंने तंज़िया तौर पर ये जुमले जो थे वो इस्तेमाल किए। साइफ़र के जो आज कार्रवाई हुई उसमें उमैर नियाज़ी जो कि एडवोकेट हैं और
लॉयर हैं इमरान खान साहब के, उन्होंने आज इस के बारे में तफसीलात भी बताई और उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई ने कहा है कि मेरे खिलाफ क्या इल्ज़ाम है, साजिश मेरे खिलाफ हुई, हुकूमत मेरी गई, मीटिंग का जिसका जिक्र है उसके मिनट्स मौजूद नहीं, साइफर जिसका मामला है वो कागजात में सिरे से मौजूद नहीं, ये उन्होंने कहा। दरअसल ये मामला उनके खिलाफ कितना हो सकता है और ये बात खुद उनके खिलाफ कितनी जा सकती है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ नवाज शरीफ साहब की वापसी और उसके ऊपर डील का तासुर बहुत ज़्यादा मजबूत है। इन सारे मामलात के ऊपर हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम के पहले हिस्से में जनाब एतजाज़ एहसन साहब और प्रोग्राम के अगले हिस्से में जनाब खुर्शीद शाह साहब होंगे। इस वक्त मुझे ज्वाइन कर रहे हैं चौधरी एतजाज़ एहसन साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट सियासतदानों में से भी हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरकर्दा रहनुमा भी हैं, मारूफ कानूनदान भी हैं और पिटिशनर भी मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से। आपने देखा कि उनकी पिटिशन भी थी, वो मेरे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। जी चौधरी साहब, पहले तो ये बताइए कि ये जो आज फ़ैसला हुआ ये इसको कामयाब, आपकी कामयाबी भी ज़ाहिर करार दिया जा रहा है, ये कितना सूदमंद होगा तहरीक इंसाफ के लिए, ये कितना सूदमंद होगा जो 9 मई के बाद जो ट्रायल में लोग गिरफ़्तार हुए हुए हैं उनके लिए, क्या कहेंगे आप इस बारे में? नहीं, बहुत ही दूररस ये फ़ैसला है और इसके नताइज और इसका असर जिन बातों पे होगा वो बड़ा अरसे तक ये होता रहेगा। और ये एक ग्रेजुअली ग्राउंड शिफ्टिंग की बात है कि जुडिशरी ने अपने आप को, अपनी हैसियत को बिल्कुल आश्कार किया है, अपना जो उनका इख्तियार है वो बिल्कुल साफ वाज़ेह उन्होंने अल्फाज में, जिस तरह के बेबाक अल्फाज में और इबारत में शायद बहुत अरसे से ऐसी जजमेंट नहीं आई कोई भी। और एक ऐसे वक्त में जब सारी इस्टेब्लिशमेंट झुक के और कदम बोसी कर रही है एक मफरूर मुजरिम की, और लंदन में हाई कमिश्नर उसको की सहूलत कारी करता है, वो करता है, पाकिस्तानी है, अगर वो शहरी है हाई कमिश्नर डॉक्टर फैसल के क्या नाम है उसका, तो उस पर ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 216 के तहत मुकदमा चलना चाहिए और कम से कम 7 साल सज़ा होनी चाहिए। फिर वो बैठ के प्राइवेट जेट में आते हैं, 170 बंदे मुसाफिर हैं उसमें प्राइवेट जेट में, वापस जाते वक्त प्राइवेट जेट ने खाली जाना है, सो 75% उसका भी किराया ले लेते हैं अमूमी तौर पे। आप सोच लें कितने करोड़ों का वो उसका जेट के और वो अपने मुसाफिरों का खर्चा आया होगा। फिर वो आके जलसे में आते हैं तो शाम पड़ती है तो मरियम बीबी कहती है सबको कि आप अपने टेलीफोनों की लाइट्स ऑन करें और वेव करें हमारी तरफ। वो जब करते हैं तो बीच में बड़े बड़े गैप्स हैं, स्याह गैप्स, जहाँ कोई टेलीफोन वाला नहीं है, कोई इंसान ही नहीं है। तो वो फिर बार बार कहती हैं भाई मैं सबको कह रही हूँ कि अपने फ़ोन ऑन करें। वो जितने बंदे थे उन्होंने ही फ़ोन ऑन करना था, जहाँ बंदा ही कोई नहीं था, जहाँ रूहें थी उधर तो फ़ोन नहीं था करना। सो उस ब्लैक बोर्ड पे कहीं आपको इंसान नज़र आते हैं, बाकी सो और वो अपील करती रहती हैं कि आपकी बैटरी को कुछ नहीं होता, आप ऑन करें। वो जहाँ खला है, जहाँ इंसान ही कोई नहीं है, वहाँ का किस तरह ऑन हो। बड़ा मज़ाहिया किस्म का ये तो कहा जा रहा है कि काफ़ी जहाँ पे वहाँ लोग भी मौजूद थे, काफ़ी बड़ा जलसा था, मगर बहस इस पे ज़्यादा हो रही है कि अब नवाज शरीफ साहब क्या जेल भी जाएंगे? आपको लगता है कल उनके लिए एक ज़ाहिर जो हिफाजती ज़मानत हुई थी उनकी, कल उनको पेश होने अदालत के सामने, आपको क्या लगता है इस बारे में? देखो, जाएंगे या जाना चाहिए कि नहीं, ये दो अलग सवाल है। जाएंगे तो मैं कुछ नहीं कह सकता, ये निगरान और ये रियासत जो है वो सर्बसजूद है मियाँ नवाज शरीफ के आगे। एक मफरूर मुजरिम के आगे वो बिल्कुल सजदा सैफ करके पड़े हुए हैं। और जैसे मैंने पहले कहा कि IG DIG सलूट मार रहे हैं, हाई कमिश्नर सी ऑफ कर रहा है, तो वो तो उसको दिखा रहे हैं और जलसा उसका फेल है। उसको फिर भी जो मेन स्ट्रीम मीडिया है
وہ اس طرح دکھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ وہ بڑا لگے، لیکن وہ جو کلپس آ گئے ہیں جس طرح میں نے بتایا ہے، اس سے وہ بہت ہی مایوس کن، 20,000 بندہ بھی نہیں لگتا اس جلسے میں. جس طرح میز لگائے ہوئے انہوں نے، کھانے کے میز اور جھنڈے، بہت سارے جھنڈے، ہر کرسی کے ساتھ ایک بڑا اونچا جھنڈا انہوں نے جوزف اس والے جلسے میں نہیں تھے میز، وہ پچھلے والے میں تھے میز، اس والے میں نہیں تھے. لیکن بہرحال آپ کا اپنا اعتراض ہے، وہ اپنی جگہ پہ کہا جا رہا ہے کہ بڑا جلسہ تھا. جو وہاں پہ رپورٹرز تھے، جو انٹرنیشنل میڈیا وہ بھی رپورٹ کر رہا ہے کہ یہ بہت بڑا جلسہ تھا. میں صرف یہ جاننا چاہ رہی ہوں آپ سے کہ یہ جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس کے اندر خاص کیموفلاج اچھا کیا. ہاں اچھا، میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے آج آپ نے ایک اور بھی اچھی بڑی اسٹیٹمنٹ دی. آپ نے کہا کہ یہ پہلے فیصلہ ہو سکتا تھا، لیکن جنرل باجوہ اور عطا بندیال لگتا ہے کہ ملے ہوئے تھے. آپ سے جب سوال پوچھا گیا تو آپ نے کہا ہاں ایسا ہی لگتا ہے کہ ملے ہوئے تھے. تو اس کی کیا سر، اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ ایسا ہی تھا؟ نہیں، کچھ بات کی سمجھ نہیں آتی تھی ابھی تک کہ کیوں سپریم کورٹ کا بینچ لے کے چیف جسٹس صاحب آدھی رات کو کس کے کہنے پہ چلے گئے. کوئی سو موٹو کسی نے کیا ہوا کہ وہ وہاں پہنچ گئے سپریم کورٹ میں، اور پرزنرز کی گاڑی بھی، قیدیوں کی گاڑی بھی پہنچ گئی. قیدیوں کی گاڑی تو چیف جسٹس نہیں لائے ہوں گے نا، کیونکہ چیف جسٹس کا یہ کام نہیں ہے، ایڈمنسٹریٹو کام تو نہیں ہے ان کا. انہوں نے بھی فوجی عدالتوں کو ڈی لیجیٹمائز کرنا تھا یا لیجیٹمائز کرنا تھا، یہی ان کا کام ہے. اس کے بعد آپ جا کے فوجیوں کو اپنی کرسیوں سے اٹھانا تو نہیں ہے، وہ خود ہی نہیں بیٹھیں گے اب اس فیصلے کے بعد. تو یہ جو ہے وہ تعجب اس بات پہ تھا، حیرت تھی کہ چیف جسٹس صاحب کبھی کسی کو کورٹ میں نہیں سنا، ہائی کورٹ کو نہیں سنا، تو یہ تو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے. یہ ججز کیوں پہنچ گئے موقع پہ اور بڑی تیزی سے؟ تو اس سے لگتا ہے کہ باجوہ صاحب نے، یہ دیکھیں جو سائفر ہے جس کی صحت سے انکار نہیں ہے، کیونکہ وہ جو کمیٹی ہے سیکیورٹی، نیشنل سیکیورٹی کمیٹی، وہ 2 مرتبہ اس کو انڈورس کر چکی ہے. ایک دفعہ عمران خان کی سربراہی میں، ایک دفعہ شہباز شریف کی سربراہی میں، اور اس کے تحت امریکہ سے آپ نے احتجاج بھی کیا ہے، ڈیمارش کیا ہے. اب جب احتجاج کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ درست مانتے ہیں کہ امریکہ نے واقعتاً دھمکی دی ہے، اور وہ درست ہے سائفر. اگر وہ سائفر درست ہے اور امریکہ نے واقعی یہ دھمکی دی ہے، تو اس سائفر میں کوئی ایسی چیز ہی نہیں ہے جو کہ عام عیاں نہ ہونا ہو. اور عیاں کرنا بھی جو ہے وہ اختیار ہے پرائم منسٹر کا آئین کے تحت. وہ قانون بنا کے اس سے نہیں لیا جا سکتا، وہ آئینی اختیار ہے اس کے حلف میں. جی بالکل، آپ جو کہہ رہے ہیں، جو آج ان پہ فرد جرم عائد ہوئی ہے چیئرمین تحریک انصاف پہ، وہ یہی ہوئی ہے کہ انہوں نے اس کا غلط استعمال کیا، نیشنل سیکیورٹی کے خلاف استعمال کیا، اور پھر خود اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ان کے پاس کاپی موجود نہیں ہے، گم ہو گئی ہے، منٹس بھی گم ہو گئے ہیں. تو جب گواہ پیش ہوں گے تو وہ تو بتائیں گے کہ سب چیزیں کہاں تھیں، کس کے پاس تھیں، کیسے گم ہوئیں. کیا آپ کو لگتا ہے خان صاحب کے خلاف کافی یہ مواد ہوگا کہ ان کو سزا دی جا سکے؟ یہ سائفر میں تو بالکل نہیں، سائفر پہ تو سزا ہونی چاہیے جو کیس بنایا جنہوں نے. آپ دیکھیں کیوں میں یہ کہہ رہا ہوں. میں نے عرض کیا کہ پرائم منسٹر اکیلے کو یہ اختیار ہے آئین کے تحت کہ وہ جس ڈاکومنٹ کو چاہے، ہی از دا چیف ایگزیکٹو آف دی فیڈریشن، اور کوئی اس نے نیوکلیئر راز تو نہیں اس نے فاش کر دیے. اس نے ایک فاش کیا ہے کہ یہ دھمکی آئی ہے امریکہ سے ہماری گورنمنٹ کو بھی اور باقی MNAs وغیرہ کو بھی، کہ آپ پرائم منسٹر کو کل ہٹائیں گے، کل جو نو کانفیڈنس موشن ہوگا. اب وہ کس کی طرف ان کا اشارہ ہوگا؟ وہ باجوہ صاحب کی طرف ہی ہو سکتا ہے. اب باجوہ صاحب نے اس کو کل کو ان کو ایشورنس دے دی ہوگی کہ کل ہم ہٹا دیں گے. اب یہ کل کو ہٹانے، وہ کل نکلتا جا رہا تھا جب قاسم سوری نے اپنا فیصلہ سنا دیا، تو سپریم کورٹ جا کے وہ اس کو کل عدم قرار دیا جا سکتا تھا.
وہ کل عدم قرار دیا گیا اسی صورت حال میں، اسی شکل میں کہ وہ کل اسی دن ہو جائے نو کانفیڈنس موشن. اور اب جہاں تک سائفر کے کیس کا تعلق ہے، آپ دیکھیں ہمیں کتنی عزیمت ہوگی. لوگ کہیں گے اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ نے ہمیں اتنا کہا. یہ تو واضح ہے اس لیے کہ سائفر کی صحت، ان مندرجات کی صحت سے ہم نے انکار نہیں کیا، بلکہ اس پہ امریکہ سے احتجاج کیا ہے کہ آپ نے کیوں دھمکی دی ہمیں، کون ہوتے ہیں آپ مداخلت کرنے والے ہوئے. اب وہ ہم نے احتجاج کیا تو سائفر تو ہوا، دھمکی تو ہوئی. اگر دھمکی ہوئی تو اب ہم دنیا کو کیا بتا رہے ہیں اور امریکہ کو کیا بتا رہے ہیں کہ مہاراج آپ نے تو صرف کہا تھا کہ اس کو اتار دو، اس کے عہدے سے ہٹا دو. ہم نے اس کو عہدے سے ہٹایا ہی نہیں، ہم نے اس کو ایک پنجرے میں بند کر دیا. اور اس پہ کیمرے لگا دیے ہیں ہر طرف، 24 گھنٹے کیمرے. مگر اعتزاز صاحب اس کا سیاسی مقاصد تو اس سے حاصل کیے گئے نا. ایک ڈی کلاسیفائی کرنے کے باوجود وہ بھی ان کو ثابت کرنا پڑے گا کہ پبلک پہلے کیا یا ڈی کلاسیفائی بعد میں کیا، لیکن اس کے پولیٹیکلی تو اس کو استعمال کیا گیا. اور کیا آپ نے یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس نہیں تھی اوریجنل، یعنی اوریجنیٹڈ بائی پولیٹیکل پارٹیز نہیں تھی، یہ پاکستان کے اندر نہیں جمہوری لیڈرز نے اس کو تیار کیا. ووٹ آف نو کانفیڈنس کی بات میں نہیں کر رہا ہوں، وہ درست ہوگی، اس کی میں صحت سے انکاری نہیں ہوں. میں انکاری ہوں اس کی صحت سے کہ سائفر کا کیس بنتا ہے. وزیر اعظم ہو یا نہ ہو عمران خان، اس وقت سائفر کا کیس سمجھنے کے لیے وزیر اعظم کے اختیارات اور اس کے حلف کو دیکھنا پڑتا ہے. یوں ہی نہیں آپ بنا سکتے مقدمات. اب وہ دیکھو تو اس کے پاس اختیار ہے، وہ جس وقت چاہے وہ ڈی سائفر کر دے، وہ شیئر کرے. اس کو دھمکی ملی ہے ایک سپر طاقت سے. وہ اردگان نے نہیں کیا تھا، شہید بھٹو نے نہیں کیا تھا سائرس وینس کا لیٹر. اب وہ جو ان پہ کوئی سائفر کا کیس نہیں چلا، حالانکہ اس شہید بھٹو پہ ہر قسم کا کیس چلانے کو تیار تھی حکومت، کوئی نہیں چلا کیونکہ یہ پرائم منسٹر کا اختیار ہے. اور ایسے معاملے میں اگر آپ کو باہر سے ایک سپر طاقت آپ کی حکومت کو دھمکی دیتی ہے تو لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا آپ کا فرض ہے. نواز شریف کہتا ہے، 20 مرتبہ کہہ چکا ہے کہ کلنٹن اور نواز شریف کی درمیان جو گفتگو ہوئی اس میں کیا ہوا. وہ اگر گفتگو وہ سیکرٹ نہیں تھی تو یہ لو اور ایک سفیر کے درمیان زیادہ سیکرٹ ہے گفتگو. پر نہ نواز شریف پہ کیس چلنا چاہیے تھا، چوہے صاحب آپ کو کیا مستقبل لگ رہا ہے؟ نہ چلنا چاہیے تھا. جی چوہے صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے خان صاحب کا مستقبل کیا ہوگا؟ کیا آپ کو لگتا ہے سزا تو آسماں مستقبل تو آسماں اس بستی ہے، اس ملک کے بے آئین کے تحت، بے قانون کے تحت کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے. ورنہ یہ ممکن تھا کہ 90 دن سے زیادہ نگران بیٹھے رہتے، 90 دن سے زیادہ الیکشن میں لگا دیتے. میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا. انڈیا میں 20 الیکشن ہو چکی ہیں، شاید سینکڑوں، سارے ریاستوں کی ڈالو تو جنرل الیکشن ہو چکے ہیں. کبھی وہ ایکسیڈ نہیں کرتے 100 دن کا جو وہ ان کا وہ ہے دورانیہ. ایک دفعہ نہیں کیا. ہاں کوئی جس طرح بی بی شہید ہو گئی پولنگ ڈے سے 7 دن پہلے تو وہ کوئی ہو گئی بات. ورنہ یہ ہو ہی نہیں سکتا اس قسم کی بات. پر یہ بالکل بے آئین ہو گئی ہے. حکومت اور نگران اپنے مینڈیٹ سے بہت ہی زیادہ باتیں کرنے شروع ہو گئے. یہ نیا ایجوکیشن سسٹم لانے کی بات کر رہے ہیں. بھائی یہ کام تو کرنا ہے الیکٹڈ گورنمنٹ. جو پہلے الفاظ ہیں، جو آغاز میں الفاظ ہیں آئین کے، ہمارے آئین کے، آج اس کی 50ویں سالگرہ ہو رہی ہے. وہ یہ ہے کہ where as sovereignty belongs to Almighty Allah, it is to be exercised by the people through their chosen representatives. وہ chosen representatives تو نہیں ہے، یہ تو نامزد ہے، منتخب نہیں ہے کہ نگران. جب نگرانوں کے ساتھ آپ 2/3 پاکستان، پنجاب اور خیبر پختونخوا بالکل اللیگلی چلا رہے ہیں تو پھر پیچھے کیا رہے گا؟ جی بالکل. بہت شکریہ چوہے صاحب. بہت ساری باتوں کے اوپر بات ہو سکتی تھی اور ہونی تھی، مگر وقت کم ہے اور انشاءاللہ پھر کسی اور وقت آپ سے بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک ناظرین. بریک کے بعد پیپلز پارٹی نواز شریف صاحب کے آنے سے
کے بعد کیا دیکھ رہی ہے اور کیا واقعی کوئی مفاہمت کا ان کے ہاں بات نکل سکتی ہے؟ پیپلز پارٹی بہت ناراض ہے، انتخابات کا مطالبہ کر رہی ہے، انتخابات کی تاریخ اب بھی آئے گی یا نہیں؟ بریک کے بعد خورشید شاہ صاحب سے بھی کچھ سوال پوچھیں گے، ہمارے ساتھ رہے گا۔ ویلکم بیک۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سید خورشید شاہ صاحب، جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر ترین رہنماؤں میں سے ہیں۔ ان کا شکوہ ہے کہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ نواز کو پوری طرح سے فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے۔ ان سے بات کرتے ہیں پاکستان کے سیاسی مسائل کے اوپر بھی، اور نواز شریف صاحب کی واپسی کے بعد سیاست کو وہ کس طرح سے دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم شاہ صاحب۔ وعلیکم السلام۔ شاہ صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا ہے۔ سر، نواز شریف صاحب سے آپ کی بہت پرانی یاد اللہ ہے اور آپ ان کے خیر خواہ بھی رہے ہیں اور ابھی بھی ہیں۔ ان کی واپسی ہو گئی ہے۔ پیپلز پارٹی جب سے وہ واپس آئے ہیں بہت ان سے آنے سے پہلے اور اب بھی بہت ناراض ہے۔ لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہو رہی ہے، نہیں مل رہی۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فیسیلیٹیٹ کیے جا رہے ہیں، اسٹیٹ گیسٹ کے طور پر ریسیو کیے گئے نواز شریف صاحب۔ اصل شکوہ کیا ہے پیپلز پارٹی کا پی ایم ایل این کے ساتھ؟ بات آسما بڑی سمپل ہے کہ نون والے بھی سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں۔ میاں صاحب کی واپسی کے اوپر اگر یہ سیاسی جماعتیں جو ان کے ساتھ حکومت میں ساتھ تھیں ان کو اعتماد میں لیتے، بتاتے ان کو کہ میاں صاحب راضی ہو گئے آنے کے لیے، تو یہ اچھا ہوتا۔ مگر کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم خود وہی کھیل کھیل رہے ہیں جو چند سال پہلے عمران خان نے کھیلا، اور ہم نے اس کو کہا گیا تھا کہ یہ ریاست کے ساتھ مل کے، ریاست کے اندر جو اہلکار ہے ان سے مل کے، اسٹیبلش سے مل کے وہ آنا چاہتا ہے۔ اور پھر میاں صاحب کی پارٹی نے اور دوسری پارٹیوں نے ان پہ الزام لگائے 35 پنچر کے، اور وہ پنچر ہوئے بھی تھے، اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے۔ رات کے اندھیرے میں سارا کام ہو گیا، جو ڈیوائس تھی وہ ختم ہو گئے، وہ کچھ پیسے لے کے آ گئے۔ یہ 2013 کے الیکشنز کی اب بات کر رہے ہیں، 2013 2018 نہیں، وہ 35 پنکچر تو 2013 کا الزام تھا۔ نہیں، 18 میں تھا 35 پنچر، 5 پنچر تھے، کیا پنچر تھے وہ 13 میں۔ ٹھیک، چلو جو بھی ہے، ہاں اگر مسلم لیگ نون کو شرمندگی بالکل تھی، کیونکہ اس نے کسی پارٹی کو اتنا بڑا ایونٹ ان لوگوں نے کیا، 2 مہینے بڑی کوششیں کی، لوگوں سے رابطے کی، جلسے کی۔ ایک سیاستدان تھے جو ان کے حمایتی تھے، ان کو کھینچ کے باہر لے آئے تھے، ان کے ساتھ تعاون کیا، ان کو حکومت لے کے دی، وزیر اعظم بنایا، تو ان کو دعوت دے دی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خود بھی محسوس کر رہے تھے کہ ہم کس منہ کے ساتھ دعوت دیں، کہ ہم سے کوئی سوال پوچھ لے کہ بھائی یہ آ رہے ہیں تو کس ضرورت پہ آ رہے ہیں، کیسے آ رہے ہیں، خود آ رہے ہیں یا بنوا کے آ رہے ہیں، تو وہ نہیں ہوا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خود محسوس کرتے ہیں شرمندگی کہ بھائی ہم نے غلط کیا ہے، اور نہیں کرنا بھی چاہیے تھا۔ ایسے بہت تکلیف جب بات ہے کہ آپ کا اشارہ ان کے آنے، ان کے کیسز کے حوالے سے، ان کی حفاظتی ضمانت کے حوالے سے اس کے اوپر ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ بھی مداوع چاہتی ہے، ازالہ چاہتی ہے اور پچھتاوے کا ازالہ چاہتی ہے؟ نہیں، دیکھیں، اسٹیبلشمنٹ نے تو استعمال کیا ہے ان کو، پچھتاوا اسٹیبلشمنٹ کو نہیں ہے۔ پچھتاوا میرے صاحبانوں کو اندر سے ہے، باہر سے تو وہ خوش نظر آتے ہیں، مگر پولیٹیکلی ان لوگوں نے اپنے آپ کو بہت بڑا لاس پہنچایا ہے۔ پبلک نے ان کو اچھی نظر سے نہیں دیکھا ہے۔ میں بڑے وثوق سے کہتا ہوں، کافی جگہوں پہ اچھے پڑھے لکھے لوگوں سے ڈسکس ہوا ہے، تو وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان اور میاں نواز شریف میں بالکل 0% فرق نہیں تھا، کہ وہ 0% فرق ہو۔ ابھی وہ تیاریاں کر رہے ہیں کہ بطور آپ کے بلاول صاحب سے بات کرنی ہے، زرداری صاحب سے بات کرنی ہے۔ دیکھیں، سیاست میں تیاریاں نہیں ہوتی، بات ایک ٹیلی فون ہے اٹھائے کے بات کی جاتی ہے کہ فلانا آدمی بات کر رہا ہے۔ اب میں تیاری کروں، سوچوں کیا سوال ہوگا، کیا جواب ہوگا، تو یہ
कुछ ऐसी फिल्म है जो लगने से पहले ही फ्लॉप हो गई। अच्छा, तो आपको लगता है कि 2018 के अंदर एक हाइब्रिड रिजीम की तैयारी की गई थी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, तो अब ये भी एक उसी तरह का रिजीम जो है हाइब्रिड वो है, तैयार होगा? बिल्कुल बिल्कुल, कोई 2 टके का भी फर्क नहीं है। अब मुझे जाती तौर पे ये उम्मीद मियां नवाज शरीफ में नहीं थी, हम्म, मगर अभी उम्मीद इसलिए भी की जाती है कि फेडरल गवर्नमेंट में ये बिल्कुल हुकूमत के अंदर है, वो बहुत बड़ी हुकूमत का हिस्सा, एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा इनके पास है, प्लानिंग का हिस्सा इनके पास है, 7 बंदे हैं। उनका जवाब बड़ा आसान देते हैं कि वो गवर्नमेंट सर्वेंट थे, वो सेक्रेटरी लेवल के थे। भाई वो जो फवाद हुसैन फवाद क्या था, कौन से केसेस थे, वो हुकूमत पे आ गया। और अहद चीमा क्या थे, असद एडवाइजर थे प्राइम मिनिस्टर टू असद एडवाइजर प्राइम मिनिस्टर। और दूसरा प्लानिंग का 7 बंदे हैं टोटल इनके। गिनने में आ जाए तो 9-10 हो जाएंगे इंडायरेक्ट वे में, मगर 7-8 बंदे जब हुकूमत पे बैठे हो और वो कहे कि ये केयर टेकर है, ये केयर टेकर तो नहीं हुआ। लेकिन शाहजी देखिए ना, आज भी इंतखाबात के इल्तवा का केस लगा हुआ है और उसमें साफ समझ में आया कि मरदमशुमारी का मसला था उसके ऊपर, क्योंकि इल्तवा के ऊपर भी आप इल्ज़ाम लगाते हैं कि मियाँ साहब के आने का इंतज़ार था कि इलेक्शन तारीख जो है वो आएगी। तो आज बिलावल साहब ने फिर उसी तरह की बात की है। दूसरी तरफ ये जो मरदमशुमारी का फ़ैसला था, ये तो इसमें आप लोग शरीक थे, क्या वहाँ पे PMLN ने आपके साथ कोई धोखा किया? इंतखाबात के इल्तवा का इल्ज़ाम तो आप पे भी आएगा बतौर पीपल्स पार्टी एक सियासी जमात के। देखें, बात ये है कि हम पे आए या ना आए, जो उसका बेनिफिशरी होगा वही उसके ऊपर उसका इल्जाम आएगा। हो सकता है कि हमसे बातों में कमिटमेंट करने के बाद ये काम किया गया हो, और कभी कभी हो जाता है, मगर पीपल्स पार्टी पहले दिन से इस बात पे तैयार है कि इलेक्शन टाइम पे होनी चाहिए। और हम 3 महीने के ऊपर राजी हो गए थे कि चलो 60 डेज नहीं तो 90 डेज। अब तो 90 डेज का भी सिस्टम खत्म हो गया है, तकरीबन 90 डेज तो हो भी गए हैं। जी। अब इलेक्शन अपना मौलाना साहब फरमाते हैं कि इलेक्शन को पोस्टपोन किया गया। पोस्टपोन इलेक्शन हो नहीं सकती, एक ही रास्ता है पोस्टपोन करने का, वो है मार्शल लॉ। तो मार्शल लॉ लगा सकते हो तो पोस्टपोन कर सकते हो, अदरवाइज इलेक्शन कराना पड़ेगा और फेयर एंड फ्री कराना पड़ेगा। ये मुल्क के लिए बेहतर होगा, रियासत के लिए बेहतर होगा। हमारी इकोनॉमी जिस तरीके से तबाह हो गई है, बर्बाद हो गई है, क्यों हो गई है, कैसे हो गई, इसकी लंबी कहानियां हैं, लंबी डिस्कशन है, कहाँ से शुरू हुई, कहाँ पे खत्म हुई, किसने इस मुल्क के साथ क्या किया। तो ये तो एक बड़ी कहानी है। वो तो जब आप कह रहे हैं एक ही रास्ता है डीरेल करने का इलेक्शंस को, और वो है मार्शल लॉ। आपको इसके तो कोई इम्कानात नजर नहीं आ रहे ना? इम्कानात अल्लाह करे नजर भी ना आए। हम तो ये कहते हैं कि इलेक्शन कराओ, साफ और शफाफ इलेक्शन कराओ। आप इमरान खान वाली इलेक्शन नहीं कराओ कि फिर हमें 18 में जाना पड़े। 18 में मत भेजो खुदा के वास्ते। लेकिन शाहजी उसके लिए तो इमरान खान साहब का बाहर होना ज़रूरी है, और इमरान खान साहब के ऊपर जेन्युइन केसेस भी कहा जाता है कि हैं, उन पे इल्ज़ामात तो हैं कि दहशतगर्दी और बाकी साइफर का आज ही हुआ है फर्द जुर्म उनके ऊपर आए। जी, मैं इमरान खान की बात नहीं कर रहा, मैं कहता हूँ इमरान खान जैसा हालात न पैदा होते हैं, ठीक, और फिर हम 18 में न चले जाए, कभी वो 18 महीने, कभी हम 36 में, ये तरीका ना हो। तो शाहजी उसके लिए क्या करना पड़ेगा? PTI के बगैर तो इलेक्शन जाहिर है कि उसकी क्रेडिबिलिटी पे सवाल उठाए जाएंगे। चेयरमैन PTI जो हैं वो तो अरेस्टेड हैं, तो क्या हल क्या है फिर इसका? देखिए, एक चीज को रियलाइज किया जाए, इस वक्त भी PTI से अभी कल या परसों उनका एक फंक्शन था, एक जलसा था, तो उसको होने नहीं दिया गया। भाई छोड़ो, इस तरीके से तो आप उसको और मकबूल कर रहे हो, इस तरीके से तो आप उसको ताकतवर बना। हमने तो ये रास्ते देखे हैं। एक खामोश वोट जो खतरनाक वोट होता है, वो अगर चल पड़ा, वो सीधे रास्ते पे बंदूक की गोली की तरह चल पड़ा, तो फिर हम क्या करेंगे? हमें तो चाहिए कि बेहतर हालात पैदा करके माशियत को
स्लोगन दे के हमें आना चाहिए। अभी तक तो जो असल स्लोगन है वो आया ही नहीं है कि ये कौन तरस रही है। एक पीपुल्स पार्टी है, सिवाय उसके कोई बोल नहीं रहा। हम बात करें खुर्शीद शाह साहब के साथ, एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। खुर्शीद शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आपको लगता है कि इलेक्शन डेट का अनाउंसमेंट अब मियाँ साहब की वापसी के बाद हो जाएगा, क्योंकि कामयाब जलसे के बाद कहा जा रहा है माहौल बन गया है PMLN के लिए, तो क्या वाकई माहौल ऐसा है? आप बड़े जालिम लोग हैं, बड़े जालिम लोग हैं आप लोग मीडिया वाले, और आप गाड़ियां दिखा रहे हैं कि कोटा से गाड़ी चल रही है, 60-70 आदमी बैठे हैं सारी गाड़ी बस ट्रेनों में। सिंध से चल रही है 100-150 आदमी बैठे हैं, मुल्तान से चल रही है 200-250 आदमी बैठे हुए। ये आपको दिखाने की क्या जरूरत थी कि एक इतना बड़ा अच्छा जलसा उनका खराब कर दिया? लोग नहीं आए पाकिस्तान से, लाहौर से भी लोग नहीं आए। चलो आए नहीं आए, अच्छा, बहुत अच्छा जलसा था, उनको मुबारक हो, एज अ फ्रेंड, खैर ख्वाह, डेमोक्रेटिक, मैं तो उनको मुबारकबाद भी देता हूँ कि भाई आपको मुबारक हो, आपका जलसा अच्छा हो गया। अब मियाँ साहब से कहो कि मुतालबा करे इलेक्शन का, कि इलेक्शन कराओ, बस, और बात में नहीं सुनता। वो तो उन्होंने नहीं मुतालबा किया अभी तक, वो उन्होंने मुतालबा अपनी पहली तकरीर में नहीं किया। तो आते ही ये करना चाहिए था, मियाँ साहब को सिखा लेते। जब मियाँ साहब बड़े शरीफ आदमी है, बड़े कम को आदमी है, उनको बताते एडवाइजर कि मियाँ साहब आज अपनी तकरीर में आखिर में ये करना कि मैं इलेक्शन का मुतालबा करता हूँ, अब जल्द व जल्द जनवरी का महीना अनाउंस किया है, उसकी डेट दे दो, उस हफ्ते की डेट दे दो, ये मुतालबा। मगर मेरी बात सुनेंगे, जरूर ऐलान करेंगे इंशाल्लाह, 2 दिन 3 दिन के अंदर जरूर करेंगे। खुर्शीद शाह ने कहा है कि अब मुझे करना चाहिए, ऐलान करेंगे और इलेक्शन होने का इम्कान है। तो खुर्शीद शाह साहब, अगर आपको लगता है कि अब अगर इंतखाबात होते हैं और मुतालबा हो जाता है, डेट आ जाती है, इंतखाबात हो जाते हैं, PMLN जो है वो 2/3 तो नहीं लेकिन सादा अक्सरियत नहीं ले पाती, तो क्या पीपल्स पार्टी तो फिर भी उनके साथ जाएगी? तो एक उसी तरह की हुकूमत बनेगी जो पहले बनी थी जिस तरह की? पीपल्स पार्टी पर अगर पीपल्स पार्टी पे लोगों ने इत्मीनान नहीं किया, अगर नहीं किया, हमें वोट नहीं दिया, हम अपनी मतलूबा सीटें नहीं ले सके, तो हम अपोजिशन में बैठना बड़ा पसंद करेंगे, रोल अदा करेंगे, बहुत अच्छा रोल अदा करेंगे मुल्क के लिए। यानी आप फिर भी हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे, यानी PMLN के साथ हाथ नहीं मिलाएंगे? बिल्कुल, हम अपोजिशन में बैठना पसंद करेंगे, हमारे लिए यही सूट करता है, और नवाज लीग के लिए भी ये सूट करता है कि पीपल्स पार्टी उनकी अपोजिशन में मान हो, कि उनको कुछ सिखाए भी, धक्का भी दे, आगे चलाए भी। तो हमने तो चलाया है ना उनको, ऐसे हालात में गुजरे हैं कि पीपल्स पार्टी ने बिकॉज ऑफ डेमोक्रेसी। ये तो आप बहुत बड़ी बात कह रहे हैं। मतलब इससे पहले तो यही होता था, सुनने में आ रहा था कि अगर किसी को क्लियर मेजॉरिटी नहीं मिलेगी तो फिर पीपल्स पार्टी, PMLN और पिछला इत्तेहाद जो है वो बन सकता है। अब आप कह रहे हैं कि नहीं, हम अपोजिशन में बैठेंगे, कुछ भी हो। बिल्कुल बिल्कुल, मैं वाज़ेह तौर पे कह रहा हूँ और बड़े असूख से कह रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी को अगर लोगों ने एक बार नहीं किया, हमारी माजी की 55 साल तारीख को देखते हुए, कमिटमेंट को देखते हुए और मैनिफेस्टो को देखते हुए जो हमने पूरे किए, वायदे पूरे किए, अगर एतमाद नहीं किया उन लोगों ने, मुस्लिम लीग के एतमाद किया, या मुस्लिम लीग को PTI की तरह रात को कराची से 12 सीटें लेके दी, सिंध से 2 सीटें लेके दी, लाहौर से 5 सीटें लेके दी, और खैबर पख्तूनख्वा से 2 सीटें लेके दी, बलूचिस्तान से 6 सीटें लेके दी। रात के अंधेरे में अगर ये सीटें ठप्पे लगा के पूरे किए गई, या पे रिजल्ट को खामोश करके पर्चे बनाए गए हाथों के, तो और बात है कि सिंपल मेजॉरिटी में आ जाए, मगर वही प्रेफर सिट इन अपोजिशन। शाह जी, लास्ट आपको लगता है कि इलेक्शन ही मसाइल का हल है या इलेक्शन मसाइल को जन्म देंगे जिस तरह की सूरत हाल बन रही है? ये हमारी मैच्योरिटी पे शक करता है, काम उसकी फर्क पड़ता है कि हम मैच्योर कितने हैं, अब जमहूरियत को, पार्लियामेंट को कितना इस्तेमाल कर सकते हैं। और मेरे हिसाब से कि डेमोक्रेसी एट पार्लियामेंट ओनली वे टू सॉल्व द ऑल प्रॉब्लम, इकोनॉमी प्रॉब्लम एंड अदर प्रॉब्लम।
اور Only وہ. پیپلز پارٹی سر کیوں میدان میں نہیں ہے؟ اگر دیکھا جائے تو PMLN نے تو ایک بڑا جلسہ بھی کیا، میدان میں آ بھی گئے، لیکن پیپلز پارٹی میدان میں نظر نہیں آتی. ابھی ہم نے تقریباً 60 کے قریب جلسے کیے، بہت بڑے بڑے جلسے کیے ایک ہی دن کے اندر. ان لوگوں نے تو ایک جگہ پہ کیے نا. صرف سکھر میں جو جلسہ ہوا، اگر آپ اس کی فوٹیج نکال کے دیکھ لیں کہ کم سے کم ڈر کے بول رہا ہوں کہ 12-13 ہزار لوگ تھے. یہ ڈر کے پہ بول رہا ہوں، اور فوٹیج میں نکالے. ایسے جلسے حیدرآباد میں ہوئے ہیں، بدین میں ہوئے ہیں، نواب شاہ میں ہوا ہے، لال قلعہ میں ہوا ہے، پنجاب کے ملتان میں ہوا ہے، رحیمیہ خان میں ہوا ہے، بہادپور میں ہوا ہے، پنڈی میں ہوا ہے، پشاور میں ہوا ہے، اور کوئٹہ شہر کے اندر ہوا ہے. 60 جلسے ہم نے ایک ہی وقت میں کیے. اگر اس کو کیلکولیٹ کرو اور جمع کرو تو 3 سے 4 لاکھ لوگ ایک دن کے اندر چیئرمین بلاول کی تقریر کو سن رہے تھے 18 اکتوبر کو جو واقعہ ہوا تھا. سر آپ کو لگتا ہے کہ انتخابات کے اسکیڈول کا اعلان ہو جائے گا؟ میاں صاحب انشاءاللہ میری بات کو سن کے محسوس کریں گے اور اپنے دوستوں کو ڈانٹیں گے بھی ضرور کہ میرے لیے یہ فکر کیوں نہیں لکھی تھی کہ میں اعلان کرتا الیکشن کا. اور الیکشن کا اعلان ضرور کریں گے. اگر نہیں کریں گے تو مسائل میں الجھیں گے. پھر جو تلواروں کا رخ ہوگا میاں صاحب کی طرف ہوگا. اب ہر آدمی اس کی لحاظ کر رہا ہے، تو بیماری میں سے اٹھ کے آ گئے اور ابھی عزت کر رہے ہیں خاموشی کے ساتھ. اور وہ جو باتیں ہو رہی شاہ جی، ہیں، تو اگر نہیں کریں گے تو ہٹنگ پوزیشن میں آئیں گے. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. خورشید شاہ صاحب بہت دل سے بات کر رہے تھے. پاکستان کے جمہوری اور پارلیمانی نظام کی بقا کے لیے گفتگو آپ نے سنی. فیصلہ آپ کا.